जान पहचान क्लास 10 के सबक 15 नई रोशनी पढ़ते हैं। इसलिए पढ़ना शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नई रोशनी। ये नई रोशनी, इसमें जो सबक है ये एक ड्रामे के तर्ज पर है। स्कूल में खाने का वक्फा था, यानी लंच टाइम हुआ था। कुछ तलबा खाना लेकर बाहर पेड़ के नीचे जा बैठे थे, कुछ अपनी क्लास में बैठे बातें कर रहे थे। सभी हैरत में थे। रोज की तरह दर्जा में शोर भी नहीं था। दर्जा यानी क्लास। असलम और जावेद की बातचीत साफ सुनाई दे रही थी। असलम: मास्टर साहब कह रहे थे कि कल से हमारी क्लास में एक ऐसा लड़का पढ़ने आएगा जो नाबीना है। उसे आज ही दाखिला मिला है। दाखिला यानी एडमिशन। तो जावेद कहता है, जावेद हैरत से, मेरी समझ में नहीं आ रहा है कि वो पढ़ेगा कैसे। वक्फा खत्म होने की घंटी बजती है। असलम: मास्टर साहब आते ही होंगे, उन्हीं से पूछेंगे। मास्टर साहब क्लास में दाखिल होते हैं। सभी तलबा उनके एहतराम में खड़े हो जाते हैं। असलम और जावेद सवाल करते हैं। असलम व जावेद एक साथ पूछते हैं, मास्टर साहब, मालूम हुआ है कि एक ऐसे लड़के को हमारी क्लास में दाखिला मिला है जो देख नहीं सकता, फिर वो पढ़ेगा कैसे। मास्टर साहब, तुम लोगों ने ठीक सुना है। महमूद कल से तुम्हारी क्लास में आएगा और तुम्हारे साथ ही पढ़ेगा। तुम सब इतने हैरान होकर मेरी तरफ क्यों देख रहे हो। महमूद बिल्कुल तुम जैसा ही है, बस वो देख नहीं सकता। जानते हो, वो गुज़श्ता साल अपनी क्लास में अव्वल आया था। गुज़श्ता यानी गुजरा हुआ, जो बीत गया। असलम: मास्टर साहब, जब महमूद को दिखाई ही नहीं देता तो वो पढ़ता किस तरह से। मास्टर साहब, महमूद और उस जैसे बच्चे एक खास तहरीर के जरिए पढ़ते हैं, उसे ब्रेल कहते हैं। जावेद: लेकिन मास्टर साहब, आंखों के बगैर तहरीर क्यों कर पढ़ी जा सकती है। मास्टर साहब, एक खास आले से मोटे कागज पर हुरूफ को उभारा जाता है, जिन्हें थोड़ी तरबियत के बाद उंगली से छूकर पढ़ सकते हैं। ब्रेल में 6 नुक्ते होते हैं, जिनको कई तरह से मिलाकर हुरूफ उभारे जाते हैं। दुनिया की कोई भी जबान इस तहरीर में लिखी और पढ़ी जा सकती है। आज उसी की मदद से इस तरह के बच्चे आला तालीम हासिल कर रहे हैं। तो यहाँ मास्टर साहब ने बताया कि असलम और जावेद के क्लास में जो लड़का आ रहा है उसका नाम महमूद है, लेकिन वो नाबीना है, जिस पर सारे बच्चे को हैरत हो रही है कि वो नाबीना बच्चा जो देख नहीं सकता, नाबीना कहते हैं जिसे दिखाई नहीं देता, तो वो किस तरह पढ़ेगा। तो मास्टर साहब बताते हैं कि इस तरह के बच्चे जो देख नहीं सकते वो ब्रेल उससे पढ़ते हैं, जिसमें जबान यानी उसका एक खास तहरीर होती है जिसे उभार कर लिखा जाता है, ताकि वो बच्चे उसे छू कर महसूस करके उसे पता करें कि वो कौन सा हरूफ है। इसे ब्रेल कहते हैं। तो ये 6 नुक्ते से होते हैं। 6 नुक्ते को मिलाकर हुरूफ को उभारा जाता है, उसे हर हुरूफ की शक्ल दी जाती है, जिससे नाबीना बच्चे अपनी उंगली से छूकर पढ़ते हैं और वो समझते हैं कि ये कौन से हुरूफ है। जाहिदा पूछती है, ये तहरीर किसने इजाद की है। मास्टर साहब, इसकी इजाद करने वाले फ्रांस के लुई ब्रेल थे। वो पेरिस के नज़दीक कोब्रे नाम के कस्बे में जनवरी 1809 में पैदा हुए थे। 2 साल की उम्र में एक नुकीला औजार लग जाने से लुई की आंखों की रोशनी जाती रही, मगर लुई ने हार नहीं मानी और किसी न किसी तरह तालीम हासिल करने में लगे रहे। अपनी 20 साल की मेहनत और लगन से उन्होंने इस तरह तहरीर को इजाद किया, जिसे उन्हीं के नाम पर ब्रेल तहरीर कहा जाता है।
बच्चों, इस तहरीर को इजाद करके लुई ने नाबीना लोगों के लिए तालीम का रास्ता खोल दिया और उनकी तारीख जिंदगी में रोशनी की किरण बिखेर दी। जब मास्टर साहब से एक स्टूडेंट ने सवाल किया कि ये तहरीर, ब्रेल तहरीर किसने इजाद की, तो मास्टर साहब इसके बारे में बताते हैं कि लुई ब्रेल फ्रांस के रहने वाले थे जिन्होंने इस तहरीर को इजाद की। इसके पीछे भी, इस तहरीर को इजाद करने के पीछे भी एक तारीखी वाकया है। फ्रांस के लुई ब्रेल वो पेरिस के नजदीक कोबरे नाम के एक कस्बे में रहते थे जो जनवरी 1809 में पैदा हुए। जब वो 2 साल के थे तो उनकी आंख में एक नुकीला औजार लग जाने की वजह से उनकी आंखों की रोशनी जाती रही, लेकिन लुई ब्रेल ने हार नहीं मानी और वो किसी न किसी तरह तालीम हासिल करने में लगे रहे और उनकी 20 साल की मेहनत और लगन के बाद उन्होंने एक तहरीर इजाद की जो नाबीना लोगों के लिए। इस तहरीर को नाम दिया गया उन्हीं के नाम पर, ब्रेल, यानी लुई ब्रेल के नाम पर इस तहरीर को नाम दिया गया है, ब्रेल तहरीर। असलम पूछते हैं, असलम मास्टर साहब, क्या आपको ब्रेल तहरीर आती है? आप महमूद को कैसे पढ़ाएंगे? आप उसके होमवर्क की जांच किस तरह करेंगे और फिर इम्तहान की कॉपी कैसे जांची जाएगी? जावेद, और फिर वो एक क्लास से दूसरी क्लास में कैसे जाएगा? बच्चों में ये सब जानने की ख्वाहिश जागती है कि आखिर वो नाबीना बच्चा को मास्टर साहब किस तरह पढ़ाएंगे, वो कॉपी में किस तरह लिखेगा और उसकी कॉपी कैसे जांची जाएगी, और वो स्कूल में एक जगह से दूसरी जगह किस तरह जाएगा। मास्टर साहब, महमूद बहुत मेहनती तालिब इल्म है। वैसे तो अपना होमवर्क किसी से लिखवाकर मुझे भी दिखा सकता है, मगर वो दूसरों का सहारा लेना पसंद नहीं करता। वो आजकल बड़ी लगन से टाइप सीखने में लगा हुआ है ताकि वो हमारी तहरीर में ही होमवर्क कर सके और इम्तहान दे सके। रही आने जाने की बात, तो एक बार तुम लोग उसे क्लासों और लाइब्रेरी वगैरह के रास्ते को बता दोगे तो फिर वो अपनी सफेद छड़ी की मदद से खुद ही रास्ता ढूंढ लेगा। जाहिदा, सफेद छड़ी ही क्यों? मास्टर साहब, सफेद छड़ी नाबीना लोगों की पहचान है। इस छड़ी को देखकर लोग उन्हें रास्ता दे देते हैं और जरूरत होने पर उन्हें उनकी मंजिल तक पहुंचा देते हैं। सफेद छड़ी किसकी पहचान? सफेद छड़ी नाबीना लोगों की पहचान है। नाबीना लोग सफेद छड़ी लेकर चलते हैं ताकि उस छड़ी को देखकर लोग दूर से समझ जाएं कि ये नाबीना है और उनकी मदद करें, उनके काम में हाथ बटाएं। असलम, क्या महमूद अपनी रोजी खुद कमा सकेगा? मास्टर साहब, महमूद और उस जैसे दूसरे बच्चे हमारी ही तरह तालीम हासिल करके अपनी रोजी खुद कमाते हैं। वो कारखानों में बड़ी महारत से मशीनों पर काम करते हैं। इसके अलावा उस्ताद, वकील, अखबार नवीस और मौसीक़ार वगैरह बन सकते हैं। आजकल ऐसे कई लोग आला ओहदों पर काम कर रहे हैं। वो समाज के लिए मुफीद बन सकते हैं। आज वो समाज पर कोई बोझ नहीं है। ये जरूरी है कि हम उन्हें अपने से अलग न समझें, उनके साथ सच्चे दोस्त जैसा बर्ताव करें। मुझे यकीन है कि क्लास के सभी तलबा पढ़ने लिखने में महमूद की भरपूर मदद करेंगे। जावेद, क्या तुम और कुछ पूछना चाहते हो? जावेद, मास्टर साहब, मैं ये जानना चाहता हूँ कि क्या ऐसे सभी बच्चे महमूद की तरह हमारे जैसे स्कूल में पढ़ते हैं? मास्टर साहब, नहीं जावेद, ऐसा नहीं है। उनके स्कूल अलग होते हैं जहाँ उनके रहने का भी इंतजाम होता है। हमारे मुल्क में तकरीबन 250 ऐसे स्कूल हैं। इन स्कूलों में पढ़ने लिखने और खेल कूद के साथ साथ उन्हें रोजगार के लिए मुफीद काम भी सिखाए जाते हैं। ये बहुत से खेलों में हिस्सा ले सकते हैं जैसे कबड्डी, रस्साकशी, तैराकी, दौड़ वगैरह। ताश और शतरंज भी उनके पसंदीदा खेल हैं। खेलों के अलावा ये स्काउटिंग, मौसीकी और सयाही में भी दिलचस्पी लेते हैं। अकरम, मास्टर साहब, क्या ये लोग क्रिकेट खेल सकते हैं? मास्टर साहब, क्यों नहीं, कुछ माह पहले ही दूरदर्शन पर ऐसे खिलाड़ियों को क्रिकेट खेलते दिखाया गया था।
ان کے لیے خاص قسم کی گیند بنائی جاتی ہے جس سے آواز نکلتی ہے۔ آواز سن کر ہی کھلاڑی اپنے بلے سے گیند کو مارتے یا پکڑتے ہیں۔ جب ایک شاگرد نے اب ماسٹر صاحب سے پوچھا کہ کیا ایسے نابینا لوگ کرکٹ کھیل سکتے ہیں، تو ماسٹر صاحب نے بتایا کہ ہاں، نابینا لوگ بھی کرکٹ کھیل سکتے ہیں۔ تو ان کے لیے کیا ہوتا ہے کہ خاص قسم کے گیند بنائی جاتی ہے، گیند میں سے آواز نکلتی ہے۔ جب وہ گیند ایک کھلاڑی پھینکتا ہے دوسری طرف، تو نابینا جو کھلاڑی ہوتے ہیں وہ اس کی آواز کو سن کر اس کو سمجھتے ہیں کہ یہ آواز کس طرف سے آ رہی ہے، اور وہ اپنے بلے سے گیند کو مارتے یا پھر اسے پکڑتے ہیں۔ پرکاش، ان کے لیے اور کیا کیا خاص چیزیں بنائی گئی ہیں؟ ماسٹر صاحب، ان کے لیے انگریزی اور ہندی کا ایسا کمپیوٹر تیار کیا گیا ہے جو بولتا ہے، یعنی جس حرف کے بٹن کو دبائیں گے تو کمپیوٹر اسی حرف کو ادا کرے گا، پھر وہ سن کر جو بھی ٹائپ کرے وہ سب کچھ خاص پرنٹر کے ذریعہ بریل تحریر میں فوراً ان کے سامنے آ جائے گا۔ تو نابینا لوگوں کے لیے کیسا کمپیوٹر تیار کیا گیا ہے؟ جب وہ کسی بٹن کو دباتے ہیں، مان لیا ہم اگر اے بٹن دبا رہے ہیں تو اس میں سے ساؤنڈ نکلے گا، آواز نکلے گی کہ اے، تب وہ نابینا لوگ سن کر کے اس حرف کو سمجھ لیں گے کہ ہاں یہ اے ہے یا پھر بی ہے، اسی طرح وہ سن کر اس پر ٹائپ کریں گے۔ موہن، ارے واہ، یہ تو بہت مزیدار بات ہوئی ماسٹر صاحب۔ یہی نہیں، ان لوگوں کی انگلیوں کے پور اور کان بہت زیادہ حساس ہوتے ہیں جنہیں اللہ نے دیکھنے کی صلاحیت نہیں عطا کی ہے، یعنی نابینا لوگوں کے اللہ نے انہیں ان کے انگلیوں کے پور ہوتے ہیں اور ان کے کان ہوتے ہیں وہ بہت زیادہ حساس بنائے ہیں، اس لیے یہ چیزوں کو چھو کر محسوس کرتے ہیں اور سن کر وہ اپنا نصاب یاد کر لیتے ہیں۔ ان کا جو بھی سبق ہوتا ہے وہ سن کر یاد کر لیتے ہیں اور کسی چیز کو چھو کر محسوس کر لیتے ہیں کہ یہ کیا ہے۔ ایک بار سنا ہوا اور ایک بار چھوا ہوا وہ کبھی نہیں بھولتے۔ انہیں دکھائی نہیں دیتا تو کیا ہوا، بدلے میں بہت ساری صلاحیتیں ہیں جن سے وہ اپنی زندگی اچھی طرح گزار سکتے ہیں۔ اسلم، ماسٹر صاحب، آنکھیں کیوں خراب ہوتی ہیں؟ ماسٹر صاحب، کبھی کبھی کھانے میں وٹامن اے کی کمی کی وجہ سے بینائی کم ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ بہت سے بچے حادثوں میں اپنی بینائی کھو بیٹھتے ہیں۔ بچوں، وٹامن اے کی کمی پورا کرنے کے لیے اپنے کھانے میں ہری سبزیاں، گاجر، پیلے پھل، آم، پپیتا، کدو وغیرہ مناسب مقدار میں استعمال کرنا چاہیے۔ ساتھ ہی گلی ڈنڈا اور پٹاخوں یا نوکیلی چیزوں سے اپنی آنکھوں کی خاص طور پر حفاظت کرنا چاہیے۔ کبھی کبھی گندگی سے بھی آنکھیں خراب ہو جاتی ہیں۔ آنکھوں کو ہمیشہ صاف پانی سے دھوتے رہنا چاہیے۔ صاف تولیے یا رومال سے آنکھیں پوچھنی چاہیے۔ کم روشنی میں نہیں پڑھنی چاہیے۔ آنکھوں کی ورزش بھی کرتے رہنا چاہیے۔ ان سب باتوں کا خیال رکھنے سے تمہاری آنکھیں محفوظ رہ سکتی ہیں۔ تو آنکھیں کیوں خراب ہوتی ہیں؟ ہم اپنے کھانے میں وٹامن اے کی کمی ہو جاتی ہے، اس وجہ سے آنکھیں خراب ہو جاتی ہیں، کچھ بچے اپنی بینائی کھو بیٹھتے ہیں۔ اس لیے وٹامن اے کی کمی کو پوری کرنے کے لیے ہری سبزیاں، پھل، یہ سب لینا ضروری ہے، اور نکیلی چیزوں سے یا گلی ڈنڈا اس طرح کے کھیلوں سے پرہیز کرنا چاہیے، اور آنکھوں کو ہمیشہ صاف رکھنا چاہیے۔ اس کے لیے ہمیشہ صاف پانی سے آنکھوں کو دھونا چاہیے اور صاف تولیہ یا رومال سے ہی پوچھنی چاہیے، اور پڑھنے کے لیے کم روشنی میں نہیں پڑھنا چاہیے، آنکھوں کی ورزش بھی کرتے رہنا چاہیے۔ ان سب سے ہماری آنکھیں محفوظ رہیں گی۔ اب آئیے اس سبق کے مشکل الفاظ، اس کے معنی ہم دیکھیں۔ نابینا، نابینا کہتے ہیں جسے دکھائی نہ دے۔ تحریر مانے لکھاوٹ، عبارت۔ تربیت، تربیت مانے پرورش۔ سیاحی یعنی سفر کرنا، سیر و سیاحت کرنا۔ حساس، حساس مانے زیادہ محسوس کرنے والا۔ نصاب یعنی پڑھائی کا کورس۔ صلاحیت مانے لیاقت، استعداد۔ ورزش مانے کثرت۔ مقدار مانے اندازہ، وزن۔
تو اس سبق میں جو غور کرنے والی بات ہے اس سبق کا میں یعنی خاص جو بیان کیا گیا ہے اس میں کہ آنکھیں وٹامن اے کی کمی سے خراب ہو جاتی ہیں۔ وٹامن اے کی کمی کو پورا کرنے کے لیے ہری سبزیاں اور پیلے پھل کھانا چاہیے۔ آئیے اب سبق نئی روشنی کا خلاصہ پڑھیں۔ اسکول میں وقفہ ہوا، اس میں طلبہ آپس میں باتیں کرنے لگے۔ اسلم نے اپنے ساتھیوں کو بتایا کہ کل کلاس میں ایک نابینا لڑکا آنے والا ہے۔ اس پر جاوید نے اسلم سے پوچھا، لیکن وہ پڑھے گا کیسے؟ اسلم نے کہا، یہ تو ہم ماسٹر صاحب ہی سے پوچھیں گے۔ چنانچہ ماسٹر صاحب کے آتے ہی بچوں نے ان سے یہی سوال کر ڈالا۔ اس پر ماسٹر صاحب نے انہیں بتایا کہ ایسے بچے خاص تحریر کے ذریعے پڑھتے ہیں جسے بریل کہتے ہیں۔ بچوں نے پھر سوال کیا کہ آنکھوں کے بغیر تحریر کو کیسے پڑھا جا سکتا ہے؟ پھر ماسٹر صاحب نے انہیں بتایا کہ خاص آلے کی مدد سے موٹے کاغذ پر حروف کو ابھارا جاتا ہے، جسے تھوڑی سی تربیت کے بعد انگلی سے چھو کر پڑھ سکتے ہیں۔ اس میں 6 نقطے ہوتے ہیں جن کو کئی طرح سے ملا کر حروف ابھارے جاتے ہیں۔ اس تحریر کو لوئی بریل نے ایجاد کیا۔ وہ فرانس کے رہنے والے تھے۔ وہ کوبرے قصبے میں 1809 عیسوی میں پیدا ہوئے۔ 2 سال کی عمر میں وہ اندھے ہو گئے تھے، لیکن انہوں نے ہار نہیں مانی اور کسی نہ کسی طرح تعلیم حاصل کرتے رہے۔ 20 سال کی محنت کے بعد انہوں نے اس تحریر کو ایجاد کیا اور اسے اپنے ہی نام پر بریل کا نام دیا۔ انہوں نے اس تحریر کو ایجاد کر کے نابینا لوگوں کے لیے تعلیم کا راستہ کھول دیا اور ان کی زندگی میں روشنی کی کرن بکھیری۔ نابینا لوگ اس تحریر کے ذریعے تعلیم حاصل کر کے اپنی روزی خود کماتے ہیں۔ وہ کارخانوں میں مشینوں پر بڑی مہارت سے کام کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ وہ وکیل، استاد، صحافی اور موسیقار وغیرہ بھی بن سکتے ہیں۔ آج وہ سماج پر بوجھ نہیں ہے، ہمیں بھی ان کے ساتھ دوستوں کا برتاؤ کرنا چاہیے۔ ویسے نابینا بچوں کے لیے الگ سے اسکول ہوتے ہیں۔ ان اسکولوں میں انہیں پڑھنے لکھنے اور کھیل کود کے علاوہ روزگار کے مفید کام بھی سکھائے جاتے ہیں۔ یہ لوگ ایک خاص قسم کے گیند سے کرکٹ میچ بھی کھیل لیتے ہیں۔ کبڈی، رسہ کشی، تیراکی، تاش اور شطرنج ان کے پسندیدہ کھیل ہیں۔ ان کے لیے انگریزی اور ہندی کے خاص قسم کے کمپیوٹر بنائے گئے ہیں۔ ان لوگوں کی انگلیاں اور کان بہت زیادہ حساس ہوتے ہیں، اس لیے یہ چیزوں کو چھو کر محسوس کرتے ہیں اور سن کر وہ اپنا نصاب یاد کر لیتے ہیں۔ وٹامن کی کمی کی وجہ سے یا کسی حادثے کی وجہ سے انسان بینائی سے محروم ہو جاتا ہے۔ وٹامن اے کی کمی کو پورا کرنے کے لیے کھانے میں ہری سبزیاں، گاجر، پیلے پھل، آم، پپیتا، کدو وغیرہ مناسب مقدار میں استعمال کرنا چاہیے۔ گلی ڈنڈا، پٹاخوں اور نوکیلی چیزوں سے اپنی آنکھوں کی حفاظت کرنی چاہیے۔ انہیں صاف پانی سے دھوتے رہنا چاہیے۔ صاف تولیے، رومال سے آنکھیں پوچھنی چاہیے۔ کم روشنی میں نہیں پڑھنا چاہیے۔ آنکھوں کی ورزش بھی کرتی رہنا چاہیے۔ آئیے اب اس سبق کے کچھ سوال ہیں، اس کے جواب حل کریں۔ سوال نمبر 1 ہے، کلاس میں بچے کس بات پر حیرت زدہ تھے؟ جواب ہے، ان کی کلاس میں ایک نابینا بچہ پڑھنے کے لیے آنے والا تھا، اسی بات پر بچے حیرت زدہ تھے۔ سوال نمبر 2، بریل ایجاد کرنے والے کا کیا نام تھا؟ جواب، بریل ایجاد کرنے والے کا نام لوئی بریل تھا، جو فرانس کے رہنے والے تھے۔ سوال نمبر 3، بریل کے ذریعے پڑھائی کس طرح ہوتی ہے؟ جواب، بریل کے ذریعے چھو کر الفاظ پہچان لیے جاتے ہیں۔ بریل میں 6 نقطے ہوتے ہیں جن کو کئی طرح سے حروف ملا کر حروف ابھارے جاتے ہیں۔ دنیا کی کوئی بھی زبان اس تحریر میں لکھی اور پڑھی جا سکتی ہے۔ سوال نمبر 4، لوگ سفید چھڑی کیوں رکھتے ہیں؟ جواب، سفید چھڑی نابینا لوگوں کی پہچان ہوتی ہے۔ اس چھڑی کو دیکھ کر لوگ انہیں راستہ دے دیتے ہیں اور ضرورت پڑنے پر انہیں ان کی منزل تک پہنچا دیتے ہیں۔ سوال نمبر 5، آنکھوں کی حفاظت کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ جواب ہے، گلی ڈنڈا اور پٹاخوں یا نوکیلی چیزوں سے اپنی آنکھوں کی حفاظت کرنی چاہیے۔ آنکھوں کو ہمیشہ صاف پانی سے دھوتے رہنا چاہیے۔ صاف تولیے یا رومال سے آنکھیں پوچھنی چاہیے۔ آنکھوں کی ورزش کرنی چاہیے۔ آئیے دیگر سوالات ہیں۔ یہاں دیے گئے ہیں کچھ الفاظ، اس کو جملوں میں استعمال کرنا ہے۔ موسیقار یعنی سنگیتکار، یہاں پہلے الفاظ کے معنی لکھے گئے پھر جملوں میں استعمال کیا گیا۔ موسیقار کہتے ہیں سنگیتکار کو۔ غلام علی ایک بڑے موسیقار تھے۔ حیرت زدہ یعنی حیرت میں ڈوب جانا، اپنی کامیابی پر وہ خود بھی حیرت زدہ ہے۔ مقدار یعنی وزن، ایک وقت میں تھوڑی مقدار۔
हल्की दवा देना। वक्फा यानी ब्रेक, थोड़ी देर रुकना। हम एक छोटे से वक्फा के बाद मिलेंगे। अखबार नवीस यानी सहाफ़ी, जर्नलिस्ट, वो एक कामयाब सहाफ़ी है। ओहदा यानी रुतबा, दर्जा, आप किस ओहदे पर काम कर रहे हैं। आला यानी मशीन, ये डॉक्टरी का आला है, इससे खून का दबाव चेक करते हैं। अब यहाँ पर सवाल दिए गए हैं कि इस सबक से यानी सबक नई रोशनी से 5 इस्म तलाश करके लिखिए। पिछले जो मैंने पीछे सबक पढ़ाया नई रोशनी, उस सबक से कुछ इस्म चुन करके लिखना है। आपको बता दें कि इस्म किसे कहते हैं। किसी भी इंसान या जानवर या किसी भी चीज के नाम को इस्म कहते हैं। किसी भी चीज के नाम को हम इस्म कहेंगे, यानी नॉन, संज्ञा जिसे कहते हैं। किसी भी चीज के नाम को हम इस्म कहते हैं। तो यहाँ 5 इस्म है: आंखें, विटामिन, सफेद छड़ी, महमूद, मास्टर साहब। किसी भी शख्स का नाम हो या किसी चीज का नाम हो, सबके नाम को इस्म कहते हैं। अब यहाँ पर दिया गया तीसरा सवाल कि खाली जगहों को सही लफ्जों से भरना। ये ब्रैकेट में दिए गए हैं कुछ अल्फाज, जो मुनासिब अल्फाज है यहाँ पर उसे भरना है। तो इसको हम यहाँ कंप्लीट किया है। उनके स्कूल अलग होते हैं, इन तीनों में स्कूल सही होगा। कम रोशनी में नहीं पढ़ना चाहिए, इन तीनों अल्फाज में पढ़ना यहाँ पर मुनासिब अल्फाज है। अरे वाह, ये तो बहुत मज़ेदार बात होगी। इन सब बातों का ख्याल रखने से तुम्हारी आंखें महफूज रह सकती हैं। इन तीनों में यहाँ महफूज हो भरा जाएगा। अब आंखें किस विटामिन की कमी से खराब हो जाती हैं। जवाब है आंखें विटामिन ए की कमी से खराब हो जाती हैं। विटामिन ए की कमी को पूरा करने के लिए हरी सब्जियां और पीले फल खाने चाहिए। तो ये थे नई रोशनी। तो ये थे नई रोशनी सबक से मुतालिक खुलासा और उससे मुतालिक कुछ सवाल जवाब, खाली जगह भरने का। तो आप इसे अच्छी तरह मश्क कर लें। इंशाल्लाह फिर अगली वीडियो में मुलाकात होगी। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।